बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 अगस्त बरोज़ मंगल हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की ज़मानत की दरखास्तों पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी बेंच में अहम समाअत हुई है। मैंने आपको बताया था कि जो जस्टिस शहबाज रिजवी साहब का फ़ैसला आया, ये डिवीज़न बेंच था, उनके साथ एडिशनल जज थे जो 26वीं तरमीम के बाद हाल ही में तैनात हुए और वो प्रमोशन हुई थी, वो सेशन जज से हाई कोर्ट के एडिशनल जज बने, जस्टिस जो मकबूल हैं। तो उस बेंच की जानिब से जो फ़ैसला आया था उस वक्त भी हमने उसके ऊपर कानूनी जो डिस्कशन की थी और मैंने आपको बताया था कि बहुत ज़्यादा डीप चीज़ों को डिस्कस किया गया और एविडेंस को डिस्कस किया गया है। कभी भी ज़मानत के मुकदमात में एविडेंस को डिस्कस नहीं किया जाता, चूँकि अगर आप ज़मानत के केसेस में एविडेंस को डिस्कस करेंगे तो फिर जो आपकी मातहत अदालत है, जो दहशतगर्दी अदालत है, चूँकि वो आपकी मातहत अदालत है, तो फिर उसके ऊपर एक बड़ा उसका इफ़ेक्ट होता है। इस वजह से जब ज़मानत की दरख्वास्तें खारिज की जाती हैं या मंजूर की जाती हैं तो अदालतों की जानिब से कहा जाता है कि इसका ट्रायल के ऊपर कोई इफ़ेक्ट नहीं होगा। लेकिन जब आप किसी गवाह की गवाही के ऊपर रिलाय कर लेते हैं, जब हाई कोर्ट लेवल की अदालत किसी गवाह की गवाही को दुरुस्त मान ले या उसको उसके पलड़ा में अपना वज़न डाल दे, तो फिर जो ट्रायल कोर्ट्स होते हैं उसके ऊपर उसका इफ़ेक्ट होता है। यही चीज़ें आज डिस्कस हुई हैं और ये जो इमरान खान की ज़मानत के खारिज होने का फ़ैसला है, यही ख़ुद सरकार के जो है वो खाते पड़ गया और सरकार की जानिब से जो है वो उनको परेशानी उठाना पड़ी। आज अदालत में उनके पास उन सवालों का जवाब नहीं था और यही वजह है कि उन्होंने अदालत के सामने जो है वो मोहलत मांगी। अच्छा, अब सवालात क्या उठाए गए, बहुत अहम तफसीलात हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ में आपको बताऊंगा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने बिल आखिर रूल्स बना लिए हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के ये 45 सालों के बाद 1980 में रूल्स बने थे सुप्रीम कोर्ट के और अब आके रूल्स बनाए गए हैं। बेसिकली जो सुप्रीम कोर्ट के रूल्स बनाने का टास्क था वो हमारे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के पास था। बड़ी मेहनत की, बड़ा काम किया उन्होंने, 6 महीने लगाए। उसके बाद फ़ायज़ ईसा ने जुडिशल कमीशन का इजलास न बुलाया ताकि उसमें मंजूरी हो सके और 6 महीने तक डिले करवाए रखा फ़ायज़ ईसा ने। फिर 26वीं तरमीम के बाद मर्ज़ी का जुडिशल कमीशन बन गया और फिर वो जो ज़िम्मेदारी है वो मंसूर अली शाह साहब की जानिब से जो है वो मंसूर अली शाह साहब की जानिब से जो जितनी भी मेहनत थी वो फिर उन्होंने डेफिनेटली वो दे दी। जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब की सरबराही में एक बेंच बना और उनको दे दी। लेकिन हकीकत ये है कि पाकिस्तान जो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सीनियर जज हैं मंसूर अली शाह साहब, जो उनका मकसद था, जिस तरीके से वो चाहते थे चीज़ों को करना, वैसे ना हो सका। और अब ये कानून जो रूल्स हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, वो रूल्स में 45 बरस के बाद ये तब्दीली की गई है। पहले वो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि अब रूल्स में क्या, अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में मामलात को, अदालती मुकदमात को कैसे चलाया जाएगा, ये बड़ा अहम है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 1980 के जो रूल्स हैं उनमें तरमीम कर दी गई है, उनको मनसूख कर दिया गया और उनकी जगह पे नए रूल्स का इतलाक आज से शुरू हो गया है। 45 साल गुजरने के बाद सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट रूल्स 2025 के उन्वान से नई रूल्स नोटिफाई कर दिए हैं। सुप्रीम कोर्ट के 1980 के रूल्स मनसूख कर दिए गए हैं। अदालती कार्रवाइयों में शफाफियत, कारकर्दगी और मजमूई तासुर को बढ़ाने के लिए चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी ने जस्टिस शाहिद वहीद की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी थी। पहले मंदोखेल साहब और फिर शाहिद वहीद साहब की ये कमेटी बनी थी। इस कमेटी में जस्टिस इरफान सादत खान, जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान और जस्टिस अकील अब्बासी शामिल थे। कमेटी ने जजेस के साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ऑफिस, बार काउंसिल्स और एसोसिएशंस से भी तजावीज़ तलब की थी। अब नए कवानीन का इतलाक 6 अगस्त से शुरू हो चुका है। वाज़ेह किया गया है कि मनसूख शुदा कवायद के तहत इन नए रूल्स के आगाज़ पर दरख्वास्त, पिटिशन, अपील, रेफरेंस, नज़रसानी वगैरह के ज़रिए ज़ेर इल्तवा कोई भी कार्रवाई जारी रखी जाएगी और उसे निपटा दिया जाएगा, गोया ये रूल्स नहीं बनाए गए। मतलब इसका माजी से इतलाक नहीं होगा। माजी में जो दरख्वास्तें दायर हो चुकी हैं, जो अपीलें दायर हो चुकी हैं, जो आइनी पिटिशन्स हैं, वो उसी पुराने रूल्स के मुताबिक चूँकि दायर हुई थी तो उनके ऊपर इसका इतलाक नहीं होगा। उन मुकदमात के लिए ऐसे ही है जैसे कोई नए रूल्स नहीं बने। अगर इन रूल्स के किसी शिक को नाफिज करने में कोई दुश्वारी पेश आएगी तो चीफ जस्टिस अपनी तरफ से तश्कील दी जाने वाली कमेटी की सिफारिशात पर ऐसा हुक्म दे सकते हैं जो उन रूल्स की दफ़ात से मुतसादिम ना हो। कवानीन के मुताबिक फ़ौजदारी अपील दायर करने की मुद्दत, फ़ौजदारी दरख्वास्तों के फ़ैसलों, बरह रास्त दीवानी अपीलों की मुद्दत 30 दिन से बढ़ा के
60 दिन तक कर दी गई है। जो पहले 30 दिन में अपील दायर की जाती थी फौजदारी मुकदमात में, अब वो 60 दिन कर दिए गए हैं। और इसी तरीके से कोई फौजदारी अपील होगी उसमें भी जो है वो दायर करने की फौजदारी दरख्वास्तों के फ़ैसले बरह रास्त दीवानी अपीलों की मुद्दत भी 30 दिन से बढ़ा के 60 दिन कर दी गई है। रजिस्ट्रार ऑफिस के इतराज़ात के ख़िलाफ़ अपीलें 14 दिन में दायर की जाएंगी। ताहम सुप्रीम कोर्ट के फैसलों के खिलाफ नज़रसानी की दरख्वास्तें 30 दिनों के अंदर दायर की जाएंगी। वो अपील जो अब नई अपील इंटर कोर्ट अपील है तो वो 30 दिन के अंदर, 1 महीने के अंदर अंदर वो अपील दायर की जा सकेगी। दरख्वास्त दायर करने के बाद नज़रसानी के लिए फौरी तौर पर दूसरे फरीक को उसका नोटिस देगा और रजिस्ट्री को इस नोटिस की कॉपी की तौसीक करेगा। नज़रसानी के लिए हर दरख्वास्त के साथ इस फैसले या हुक्म की तस्दीक शुदा कॉपी के साथ होना चाहिए जिसकी शिकायत की गई है। जब दरख्वास्त ताज़ा शवाहिद की दरियाफ्त की बुनियाद पर आगे बढ़ेगी, दस्तावेज़ात की मुसद्दका कॉपियाँ अगर किसी पर इन्हिसार किया गया हो को दरख्वास्त के साथ मुंसलिक किया जाएगा और एक हलफनामा भी होगा जो इस तरह के हालात बताएगा जिसमें नए शवाहिद दरियाफ्त हुए हों। एडवोकेट या साइल जो फरीक है दरख्वास्त पर दस्तखत करने वालों को मुख्तसर तौर पर इन नुकात की वजाहत करना होगी जिन पर नज़रसानी की दरख्वास्त की बुनियाद है। सर्टिफिकेट एक माकूल राय की सूरत में होगा अगर अदालत इस नतीजे पर पहुँचती है कि एडवोकेट या एडवोकेट ऑन रिकॉर्ड की तरफ से दायर की गई नज़रसानी की दरख्वास्त परेशान कुन या गैर संजीदा थी तो वो ख़ुद को तादीबी कार्रवाई का ज़िम्मेदार ठहराएगा और या 25,000 रुपये से कम की लागत का ज़िम्मेदार ठहराएगा। अगर दरख्वास्त पार्टी ने दायर की थी तो वो फरीक की तरफ से दरख्वास्त का जायज़ा लेंगे। दरख्वास्त के गैर संजीदा होने पर ख़ुद को 25,000 रुपये से कम की लागत का ज़िम्मेदार ठहराएगा। अगर उनको लगता है कि दरख्वास्त नहीं है, दरख्वास्त ऐसी है जो दायर नहीं होनी चाहिए थी या फजूल दरख्वास्त है, इसका मतलब ये 25,000 रुपये, कम अज़ कम 25,000 रुपये जुर्माना होगा। जहाँ तक काबिल अमल नज़रसानी की दरख्वास्त इसी बेंच के सामने तय की जाएगी या अगर जो मुसन्नफ़ जज रिटायर हो जाए या मुस्ताफ़ी हो जाए तो ऐसी दरख्वास्त की समाअत उसी बेंच के एक या एक से ज़्यादा जजों पर मुश्तमिल बेंच करेगा जिसने फ़ैसला सुनाया या नज़रसानी का हुक्म दिया था। अब मुझे बताएं कि ये जो रूल्स हैं क्या इसलिए ये इनमें और आप तो कहते थे कि 26वीं तरमीम के बाद नज़रसानी कोई भी सुन सकता है, अब आप जो 2025 के रूल्स में तरमीम की है उसमें आप कह रहे हैं कि नज़रसानी जो अवेलेबल बेंच होगा उन तमाम जजेस पर मुश्तमिल होगी। अगर कोई रिटायर्ड हो गया है तो उसके अलावा जो जो उस बेंच का हिस्सा था वो उस नज़रसानी को सुनेगा। तो फिर आपने रिज़र्व सीट्स वाले केस में नज़रसानी क्यों नए बेंच से सुनवाई? अब सुप्रीम कोर्ट के ये जो रूल्स हैं क्या ये आईनी बेंच के ऊपर लागू नहीं होंगे? क्या ये आईनी बेंच इनके मुताबिक अपने मामलात को या प्रोसीजर को नहीं चलाएगा? ये तो फिर वही बात हुई कि अब तक इंतज़ार होता रहा, रिज़र्व सीट्स का फ़ैसला आ गया, उसके बाद पहले जो 1980 के रूल्स थे और सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स थी उसके मुताबिक भी रिव्यू वही सुनेगा बेंच जिसने पहले मेन केस, जैसे उनकी जानिब से कहा गया था हामिद खान की जानिब से कि नज़र सानी वही कर सकता है ना जिसने नज़र अव्वल की हो। तो ये पहले भी 1980 के रूल्स में भी था, सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट्स भी थी। फिर इन्होंने 26वीं आईनी तरमीम का सहारा लिया और नया बेंच बना दी और नए बेंच ने मुकम्मल तौर पर पूरे केस को समझना ही ना चाहा और उन्होंने वो रिज़र्व सीट्स का जो फैसला था उसको कलअदम करार दे दिया। अब आप 2025 के जो रूल्स दे रहे हैं उसमें फिर आप कह रहे हैं कि ऐसी दरख्वास्त की समाअत अगर कोई मुसन्नफ़ जज रिटायर हो जाए या मुस्ताफ़ी हो जाए तो ऐसी दरख्वास्त की समाअत उसी बेंच के एक या एक से ज़्यादा जजों पर मुश्तमिल बेंच करेगा जिसने फ़ैसला सुनाया था या नज़रसानी का हुक्म दिया था। जेल की दरख्वास्त दायर करने पर कोई कोर्ट फीस नहीं होगी। ये भी 2025 के जो रूल्स हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के वो जारी कर दिए गए हैं जो मैंने चाहा कि आपके साथ शेयर करूँ। अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान की 8 मुकदमात में ज़मानत की दरख्वास्तों पर समाअत हुई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। ये बेसिकली इमरान खान 17 मुकदमात में नामजद थे। 5 मुकदमात में उनकी अबूरी ज़मानतें मंजूर हुई। 18 मुकदमात थे 9 मई के लाहौर के, जिनमें 5 मुकदमात में अबूरी ज़मानतें मंजूर हुई। 12 मुकदमात में ज़मानत बाद अज़ गिरफ़्तारी दायर हुई। उनमें भी 4 मुकदमात में ज़मानत के बाद अज़ गिरफ़्तारी मंजूर कर ली जस्टिस अरशद जावेद ने। 8 मुकदमात में जज मंजर अली गिल ने वो जो ज़मानत है वो खारिज कर दी। ये वही जज मंजर अली गिल हैं जिन्होंने पहले इमरान खान का 10 मुकदमात में 12 रोज़ का रिमांड दिया था। वही जो जज साहब हैं जब वो दोबारा समाअत करते हैं तो वो रिमांड कलअदम हो जाता है लाहौर हाई कोर्ट से और फिर ज़मानत की दरख्वास्तों पर भी वही जज साहब फ़ैसला करते हुए इमरान खान की 8 मुकदमात में ज़मानत खारिज कर देते हैं। जबकि जो दूसरे जज हैं वो 4 मुकदमात में ज़मानत देते हुए और जो लाहौर हाई कोर्ट के डिवीज़न बेंच ने
جسمانی ریمانڈ کے فیصلے کے اوپر بڑے اہم سوالات اٹھائے تھے، جو پروسیکیوشن کا سوال تھا اور پروسیکیوشن کا جو کنڈکٹ تھا۔ لیکن بعد میں جب عمران خان کی ضمانتیں گئیں، پہلے ایک بینچ نے سنا، پھر جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب اس بینچ سے ان کو ہٹا دیا گیا اور ان کی جگہ پہ ایڈیشنل جج صاحب کو اس بینچ کا حصہ بنایا گیا۔ سماعت ہوتی رہی، بار بار رپورٹس آتی رہیں کہ ان مقدمات میں کس کی ضمانت منظور ہوئی ہے، کس کی خارج ہوئی ہے۔ پھر آپ نے دیکھا کہ وہ کئی دنوں تک تحریری فیصلہ نہ آیا، تحریری فیصلہ آنے کے بعد 3 ہفتوں تک وکالت نامے سائن نہ ہوئے، اور پھر ضمانت کی درخواستوں پر سماعت ہوئی۔ 28 29 جولائی کو عدالت کو کہا گیا جی کہ آپ اگلے ہفتے کے لیے نوٹس کر دیں۔ عدالت نے 12 اگست کی تاریخ کر دی۔ آج 12 اگست تھی، 3 رکنی بینچ تھا چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی سربراہی میں، اور ان کے ساتھ جسٹس شفیع صدیقی اور جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب بینچ تھا، اور یہ دونوں جو 26ویں ترمیم کے بعد جج صاحبان تشریف لائے۔ چیف جسٹس آف پاکستان نے عمران خان کی ضمانت کی درخواستوں کو پر سماعت کرتے ہوئے اہم قانونی نکات اٹھائے ضمانت کے کنسیپٹ کے حوالے سے۔ اچھا، ایک بات یاد رکھیے گا، اب تک جتنی بھی اہم درخواستیں آئی ہیں چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے بینچ میں سپریم کورٹ آف پاکستان میں، اگر تو ہم بات کرتے ہیں جسٹس نعیم اختر افغان کے بینچ کی، تو انہوں نے، یا پھر ہم بات کرتے ہیں جسٹس جو بلوچستان ہائی کورٹ سے دوسرے ہاشم کاکڑ صاحب بینچ کا، انہوں نے 9 مئی کے مقدمات میں پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو ریلیف دیا، ان کی ضمانتیں منظور کی۔ لیکن جب معاملہ کوئی اہم درخواست آتی تھی، سب سے بڑی اہم درخواست تھی GHQ حملہ کیس میں بریت کی درخواست شیخ رشید کی، وہ آج تک سماعت کے لیے مقرر نہیں ہوئی۔ دوسرے نمبر پر اہم درخواست تھی فواد چودھری کی، جس میں کہا گیا تھا کہ تمام مقدمات کو یکجا کیا جائے، وہ، اور پھر اس کے بعد ایک اور درخواست تھی فواد چودھری کی۔ یہ تمام درخواستیں چیف جسٹس یحییٰ افریدی کے بینچ میں لگیں۔ جتنی 9 مئی کے مقدمات سے متعلق اہم درخواستیں تھیں، چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب ان درخواستوں کو پہلے وہ لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو کالعدم قرار دیتے ہیں اور پھر اس کو ریمانڈ کر دیتے ہیں۔ ریمانڈ ہونے کے بعد وہ لاہور ہائی کورٹ میں دوبارہ اس کے اوپر کوئی پیش رفت نہیں ہوتی اور وہ معاملہ زیر التوا ہو جاتا ہے، اور اتنے میں پھر فواد چودھری تو چونکہ بری ہو گئے، اس وجہ سے بھی اب ان کا معاملہ تو ختم ہو گیا۔ ابھی ایسا نہیں ہوا کہ ضمانت کی درخواستوں کا جو فیصلہ وہ ریمانڈ ہو جائے، وہ ریمانڈ نہیں ہوتا۔ عدالت اگر ہائی کورٹ کا فیصلہ درست نہیں ہے تو عدالت ان کا فیصلہ کالعدم قرار دے کے ضمانت دے دیتی ہے۔ لیکن ہم نے دیکھا حالیہ فیصلوں میں چیف جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کا جو جس طریقے سے وہ فیصلے دے رہے ہیں، وہ ریمانڈ کر دیتے ہیں۔ اب آج عمران خان کی درخواست ضمانتوں پر سماعت تھی، 3 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ سوال یہ اٹھایا گیا کہ جب ضمانت کی درخواستوں پر فیصلے میں جسٹس شہباز رضوی بینچ نے اگر میرٹ کے اوپر بات کر لی ہے یا ایویڈنس کو ڈسکس کیا ہے، تو پھر انہوں نے تو کیس کو، ضمانت کا کیس ڈیسائیڈ ہی نہیں کیا، انہوں نے تو جو کیس ہے وہ میرٹ کے اوپر ڈیسائیڈ کر دیا۔ جیسے عامر فاروق نے سائفر کیس میں ضمانت خارج کی تھی، جسٹس تھے سردار طارق مسعود صاحب، انہوں نے کہا تھا عامر فاروق بینچ نے، اور اس میں میرے خیال میں تو میاں گل حسن اورنگزیب صاحب تھے سائفر کیس میں، یا شاید وہ سنگل بینچ تھا۔ خیر، جب ضمانت عمران خان کی سائفر کیس میں خارج ہوئی، ضمانت بعد از گرفتاری، تو اس پر پھر عدالت نے سوال اٹھایا تھا کہ یہ تو صرف ایک اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے میں کے حوالے سے کہا تھا سپریم کورٹ نے کہ بس صرف ایک رسے کی ضرورت تھی جو پھانسی کے لیے ضرورت ہوتی ہے، باقی فیصلہ تو پھانسی کے ہی دے دیا۔ ضمانت کے کیس میں جب آپ نے میرٹ کے اوپر اور آپ نے سزائے موت کا کیس بنا دیا، تو پھر صرف ایک پھانسی کے لیے رسی کی ضرورت تھی، باقی تو کیس اسلام آباد ہائی کورٹ نے بنا دیا، اور پھر وہ سائفر کے کیس میں عمران خان کی ضمانتیں منظور ہوئی تھی۔ تو بالکل وہی کام پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے ساتھ ہوا۔ چونکہ جب نظام اپنی من مرضی کرتا ہے تو پھر فیصلوں میں ایسے بلنڈر آتے ہیں کہ پھر سپریم کورٹ آف پاکستان میں وہ چیزیں گلے پڑ جاتی ہیں نظام کے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت ہوئی چیف جسٹس یحییٰ افریدی کی سربراہی میں۔ سماعت کے دوران چیف جسٹس افریدی نے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے ضمانت کی درخواستیں خارج کرنے کا جو فیصلہ ہے اس پر سنگین سوالات اٹھائے، اور کہا کہ ہائی کورٹ ضمانت کے کیس میں کیس کے مرکزی میرٹس پر کیسے رائے دے سکتی ہے جب آپ نے کیس آپ کی ماتحت عدالت میں زیر التوا ہے، اور آپ نے اس کیس میں، آپ کو یاد ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کی ضمانت کی درخواستیں جتنی تھیں وہ عدالت نے روک لیں کہ عمران خان کا فیصلہ آنے والا ہے لاہور ہائی کورٹ کا، پھر لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کی بنیاد پر پی ٹی آئی کے لوگوں کی ضمانتیں خارج ہوئی ہیں دہشت گردی عدالتوں سے۔ وہی بات کہ جب ہائی کورٹ کوئی اوپینین دے دیتی ہے میرٹس کے اوپر، تو پھر جو نیچے ماتحت عدالتیں ہیں، اور وہ بھی اس وقت سپریم کورٹ نے اعجاز چودھری کی ضمانت کی درخواستیں منظور کیں اور کہا کہ صرف سازش کی بنیاد پر لوگوں کو جیل میں نہیں رکھا جا سکتا، لیکن چونکہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے وہ نظام کے مطابق نہیں تھا، اس کو نہیں دہشت گردی عدالتیں فالو کر رہی۔ ہائی کورٹ کا فیصلہ چونکہ نظام کے مطابق ہے تو اس کو فالو کر رہی ہیں۔ یہ ایک پورا صورتحال ہے۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے وکلا سے کہا کہ اس قانونی نقطے پر عدالت کی معاونت کریں
کہ کیسے میرٹس کے اوپر لاہور ہائی کورٹ نے کیسے میرٹس کو ضمانت کی درخواستوں پر سماعت کرتے ہوئے میرٹس کو ٹچ کیسے کیا ہے، مجھے یہ بتا دیں۔ یا فریدی صاحب نے کہا سپریم کورٹ کوئی ایسی فائنڈنگ نہیں دے گی جس سے کسی کا کیس متاثر ہو، کیا ضمانت کیس میں حتمی آبزرویشن دی جا سکتی ہے؟ چیف جسٹس نے کہا کہ آج صرف پروسیکیوشن کو نوٹس جاری کیا جا رہا ہے، وکلا آئندہ سماعت تک لیگل جو ایشوز ہیں ان پر تیاری کریں، فریقین کے وکلا قانونی سوالات پر عدالت کی معاونت کریں تاکہ کیس کا فیصلہ ہو سکے۔ اب عدالت نے جو سوالات اٹھائے ہیں وہ واضح ہو گیا کہ لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ تو غیر قانونی تھا۔ اب لاہور ہائی کورٹ کا اگر فیصلہ غیر قانونی ہے تو وہ کالعدم ہوگا اور ضمانتیں منظور ہوں گی، یا پھر وہ کالعدم ہو کے ریمانڈ ہو سکتا ہے۔ مجھے نہیں لگتا کہ ضمانت کے کیسز میں کوئی ایسا پریسیڈنٹ سپریم کورٹ آف پاکستان دے سکتی ہے یا دینے کی متحمل ہو سکتی ہے کہ ضمانت کے کیسز میں کیس ریمانڈ ہونے لگ جائیں۔ وہ جو فواد چودھری کی تھی وہ درخواستیں تھیں، ضمانت کا کیس نہیں تھا۔ ضمانت کے کیس اگر ریمانڈ ہونے لگ جائیں تو پھر چیزیں بہت جو صورتحال گمبھیر ہو جاتی ہے۔ پورا آپ کا جو لا آف جو جورسپروڈنس ہے، کرمنل جورسپروڈنس یا ضمانت سے متعلق جو جورسپروڈنس ہے وہ ساری ڈسٹرب ہو جاتی ہے۔ 19 اگست کے لیے نوٹس جاری کیا ہے، 19 اگست کو کہا ہے کہ پروسیکیوشن ان سوالوں کا جواب لے کے آئے کہ ہائی کورٹ میرٹ کو کے حوالے سے کیسے اوپینین دے سکتی تھی، وہ دو گواہوں کے جو بیانات ہیں ان کو کیسے ڈسکس کر سکتی ہے، دو گواہوں کے بیانات کو کیسے درست کہہ سکتی ہے، ان کے اوپر اپنی رائے کیسے دے سکتی ہے۔ یہ ضمانت کا کیس ہے، کوئی میرٹ کے اوپر ٹرائل کا کیس نہیں تھا، یہ ایویڈنس ڈسکشن کا مرحلہ نہیں تھا جو ہائی کورٹ کی جانب سے۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو فیصلہ لاہور ہائی کورٹ کا عمران خان کی ضمانت کے کیسز میں یہ کالعدم، اچھا بھلے ریمانڈ ہو جائے، فی الحال ریمانڈ بھی ہو جائے، لیکن وہ فیصلہ کالعدم ہو جائے نا تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو جو سزائیں ہو رہی ہیں ان سزاؤں میں جو لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ان کے کام آنا تھا وہ جو سرکار کے کام آنا تھا سرکار کے کام نہیں آئے گا۔ اور عدالت دیکھے گی کہ ان گواہوں کو، عدالت انڈیپینڈنٹ ہو کے دیکھے گی کہ ان گواہوں کے بیانات کو لیا بھی جا سکتا ہے یا نہیں۔ جو کوئی کہتا ہے وہ میز کے نیچے چھپا ہے، کوئی کہتا ہے میں پردوں کے نیچے چھپا ہوا تھا، اور یہ جو ایک صورتحال ہے یہ عدالت نے 19 اگست کے لیے نوٹس جاری کرتے ہوئے معاونت کے لیے بلا لیا ہے تمام قانونی جو ماہرین ہیں پروسیکیوشن کے بھی اور عمران خان کے بھی، اور عدالت میرٹ کے اوپر 19 اگست کو سماعت کر کے فیصلہ کرے گی۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔